दोशंबा 12 रबीउल अव्वल को सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। ये वही साल था जबकि अबरहा के लश्कर ने खाना काबा को ताराज करने के लिए मक्का पर लश्कर कशी की थी, और ये वाक़या उन मौजज़ात में से है जो कब्ले विलादत नबवी ज़ाहिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की बरकत से अल्लाह ताला ने अहले मक्का को दुश्मनों के शर से महफूज फरमाया और उन्हें तकवीत अता फरमाई। सैयदा आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, जिस शब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, मैंने देखा कि आसमान के सितारे बारिश की तरह मुझ पर बरसने वाले हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के मुश्ताक हैं। सैयदा आमना ने फरमाया, जब विलादत के बाद सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो मैंने देखा कि आपने सर मुबारक उठाया, आसमान की जानिब मुँह करके दस्ते दुआ उठाए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो कसरा के ऐवान के 14 कंगरे गिर गए। पारसियों के आतिश कदा की आग जो 1000 साल से मुसलसल जल रही थी बुझ गई। इस मौके पर बहुत से मौजज़ात रूनुमा हुए। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद सैयदा आमना ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को इत्तला कराई कि आपको अल्लाह ताला ने पोता अता फरमाया है। ये खुशखबरी सुनकर जनाब अब्दुल मुत्तलिब खुश घर आए और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को वो तमाम वाक़यात सुनाए और उन मोजज़ात के बारे में बताया जो पैदाइश के वक्त रूनुमा हुए। उसी वक्त हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हाथों में उठाया और खाना काबा लाए और उसके चारों गोशों में गए, शुक्र इलाही बचा लाए और बहुत सी दुआएं की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाकर हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को दिया। नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल इस दौरान हुआ जब सैयदा आमना हालत हमल में थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम पैदा हुए। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद आपके लिए दाया की तलाश हुई। मक्का के लोगों का तरीका ये था कि वह अपने बच्चों की परवरिश के लिए देहात की साफ और खुली आबो हवा में दूध पिलाने वालियों के सुपुर्द कर दिया करते थे। अहले मक्का की खिदमत ज़्यादातर बनु साद की ख़वातीन सर अंजाम देती थीं। चुनाचे जब ये ख़वातीन मक्का आईं तो सब ने अपने मनपसंद बच्चों को ले लिया ताकि माली मनफत हासिल हो। सैयदा हलीमा फरमाती हैं, जब मैं अपने कबीले वालों के साथ मक्का आई तो मेरे साथ की ख़वातीन ने ऐसे बच्चों को ले लिया जिनके वालिदैन भी मौजूद थे और उनसे अच्छी कीमत की उम्मीद भी थी। सैयदा हलीमा फरमाती हैं, मैं अपनी सवारी की लागरी की वजह से देर से पहुंची थी, इसलिए किसी मालदार का बच्चा मुझे ना मिल सका। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी दूध पिलाने वाली ने इसलिए ना लिया था कि आपके वालिद हयात ना थे। हलीमा कहती है, मैं सारे मक्का में घूमी ताकि किसी मालदार का बच्चा मिल जाए और मुझे कोई मालदार बच्चा ना मिल सका। सैयदा हलीमा सादिया फरमाती हैं कि इस वजह से मेरा दिल बहुत तंग हुआ क्योंकि अपने इलाके में कहत साली की वजह से हम माशी तौर पर बदहाल थे। सादिया हलीमा ने जब अपने शोहर से मायूसी का इजहार किया तो वो भी परेशान हुए। आपने एक मर्तबा फिर से कोशिश की लेकिन कोई बच्चा ना मिला। सादिया हलीमा कहती हैं, मेरे लिए परेशानी की एक बात और हुई कि मेरे कबीले की औरतें मक्का से वापस जाने लगी। सैयदा हलीमा कहने लगी कि खाली हाथ वापस जाने से बेहतर है मैं इस यतीम बच्चे को अपनी रज़ायत में कबूल कर लूं ताकि किसी को ये कहने का मौका ना मिले कि अबू ज़बीब की बेटी हलीमा को दूध पिलाने के लिए कोई बच्चा ना मिला। आपने अपने शोहर से इजाज़त ली और सैयदा आमना की खिदमत में हाजिर होकर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ात की जिम्मेदारी कबूल कर ली। सैयदा हलीमा फरमाती हैं, जब कबीले की दूसरी औरतें रवानगी के लिए अपनी सवारियों पर बैठीं तो मैं सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर अपनी सवारी पर बैठी। आते वक्त मेरी साथी औरतें मुझ पर हंसती रहीं क्योंकि मेरी ऊँटनी बहुत लागिर और कमज़ोर थी क्योंकि ये सबसे पीछे रह जाती थी, लेकिन वापसी के सफ़र में वो इतनी तेज़ चल रही थी कि सबसे आगे निकल गए। ये मालूम होता था कि कोई परिंदा महू परवाज है। आप फरमाती हैं, मेरी साथी औरतें ताजुब से मुझे और मेरी सवारी को देखकर उन्होंने मुझसे कहा, हलीमा ये तुम्हारी वही सवारी है जो आते वक्त बामुश्किल चलती थी और सबसे पीछे रह जाती थी, और अब ऐसी क्या बात हुई है। हलीमा फरमाती हैं, मैंने उनसे कहा कि ये सब इस फर्जंद की बरकतें हैं जो हमारे ख़ानदान पर नाजिल हुई हैं।
جب آپ اپنے علاقے میں آئیں اس وقت یہاں حالت یہ تھی کہ پورا علاقہ خشک سالی کا شکار تھا۔ صبح کو جو جانور چرنے کے لیے جاتے وہ شام کو بھوکے واپس آتے اور ان سے ایک قطرہ دودھ بھی حاصل نہ ہوتا تھا۔ قبیلہ بنی سعد سے اگر ایک قطرہ دودھ طلب کیا جاتا تو نہ ملتا تھا۔ سیدہ حلیمہ کہنے لگی، جس دن ہم اپنے گھر پہنچے تو اس دن شام کو جب ہماری بکریاں گھر واپس آئیں تو ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے اور روزانہ ان کے دودھ کی مقدار میں اضافہ ہوتا رہتا۔ سیدہ حلیمہ کہنے لگی، میں اور میرے گھر والے پیٹ بھر کر دودھ پیتے، پھر بھی دودھ باقی بچ جاتا تھا، لیکن میرے قبیلے والوں کے پاس ایک قطرہ دودھ بھی نہ ہوتا۔ میرے قبیلے کے لوگ ان حالات کو دیکھتے اور تعجب کرتے تھے اور کہتے تھے، کیا بات ہے، ہمارے جانور روز بروز کمزور ہوتے جا رہے ہیں اور ان کا دودھ خشک ہو رہا ہے، جبکہ حلیمہ کے جانور روز بروز فربا ہو رہے ہیں۔ وہ اپنے ملازموں سے کہتے، تم بھی اپنے جانور اسی علاقے میں چراؤ جہاں حلیمہ کے جانور چرتے ہیں۔ وہ چرواہے اپنے جانور حلیمہ کے جانوروں کے ساتھ چرانے لگے، لیکن انہیں کوئی فائدہ حاصل نہ ہوا۔ دائی حلیمہ کہا کرتی تھی، یہ سب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکتیں ہیں جو ہمیں حاصل ہو رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے رزق میں برکت عطا فرمائی ہے اور اپنی نعمتوں کے دروازے کھول کر ہمیں راحت اور خوشحالی سے ہمکنار کیا ہے، اور ہم پر انعام و اکرام میں روزانہ اضافہ ہو رہا ہے اور اس فرزند کی برکتیں ظاہر ہو رہی ہیں۔ آپ فرماتی ہیں، ایک وہ وقت تھا جب کہ قبیلہ بنو سعد میں ہم سے بڑھ کر کوئی غریب نہ تھا، لیکن آپ کی تشریف آوری کی برکت سے یہ غربت امیری میں تبدیل ہوئی ہے، اور وہ وقت بھی آیا جب کہ ہم سے زیادہ مال و دولت قبیلے بھر میں کسی کے پاس نہ تھی۔ حضرت حلیمہ کہتی ہیں کہ جب میں آپ کو لے کر اپنے ٹھکانے پر آئی، اپنے گھر آئی، یہاں آ کر میں نے اپنے پستان کو جس میں دودھ خشک ہو رہا تھا اور اس سے اتنا دودھ نہ نکلتا جس سے میرا اپنا بیٹا بھی پیٹ بھر لیتا، اور وہ بھوک کی وجہ سے رات بھر روتا رہتا تھا، جب سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ میں وہ پستان دیا۔ سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں کہ مجھے ایسا معلوم ہوا تھا کہ اس میں دودھ کی نہریں رواں ہو گئی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیٹ بھر کر دودھ پیا اور میرے بیٹے کے لیے بھی اتنا دودھ بچا جسے وہ بھی شکم سیر ہو گیا اور رات کو بھوک سے نہ رویا۔ حلیمہ کہتی ہیں کہ میرے خاوند کی اونٹنی بھی بہت کمزور تھی، اس کا دودھ بھی خشک ہو چکا تھا۔ جس دن میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے گھر سے لائی، میرے شوہر نے سوچا ذرا اونٹنی کو دیکھیں کس حال میں ہے۔ انہوں نے اس کے تھنوں کو چھوا تو وہ دودھ سے بھرے ہوئے تھے۔ آپ کے شوہر نے جب اونٹنی کا دودھ نکالا تو برتن دودھ سے بھر گیا۔ سیدہ حلیمہ کہنے لگی، ہم دونوں میاں بیوی نے خوب پیٹ بھر کر دودھ پیا، رات کو آرام سے سوئے۔ صبح کو جب ہم اٹھے تو میرے شوہر نے مجھ سے کہا، حلیمہ کیسے مبارک اور خوش بخت بچے کو گھر لے کر آئی ہو، کل ہم سب اس کے طفیل شکم سیر ہو کر سوئے، امید ہے کہ آئندہ بھی ہم ان کی برکتوں سے استفادہ کرتے رہیں گے۔ سیدہ حلیمہ کہتی ہیں، سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اٹھان دوسرے بچوں کے مقابلے میں بہت اچھی تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سال بھر کی عمر میں ہوئے تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ آپ کی عمر مبارک 2 سال ہے۔ سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 2 سال ہوئی تو میں نے آپ کا دودھ چھڑا دیا۔ میرے قبیلے کی عورتیں جن بچوں کو لے کر آئی تھیں، مدت مکمل ہونے پر انہیں واپس لے جا رہی تھیں، لیکن میں پسو پیش کر رہی تھی اور کسی طرح یہ نہ چاہتی تھی کہ آپ کی وجہ سے میرے خاندان کو جو خوشحالی نصیب ہوئی ہے اس سے محروم ہو جاؤں، لیکن پرورش کی مدت ختم ہونے کے بعد بھی یہ استحقاق نہ تھا کہ میں آپ کو مزید اپنے پاس روکتی۔ سیدہ حلیمہ کہتی ہیں، لہٰذا میں نے یہ سوچا کہ کسی طرح سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو راضی کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ دن اور اپنے پاس رکھوں۔ چنانچہ سیدہ حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر مکہ آئیں اور سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہنے لگیں کہ مکہ کی آب و ہوا ہمارے علاقے کی آب و ہوا کے مقابلے میں لطیف نہیں ہے، اگر آپ مناسب سمجھیں تو اس فرزند گرامی کو صحت کی خاطر کچھ دن اور میرے پاس رہنے دیں۔ چنانچہ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما راضی ہو گئیں۔ سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتی ہیں، میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوشی خوشی اپنے گھر لے آئی۔ اس طرح میرے دل کو سکون ملا، میرے دل کی اور میرے گھر کی خوشیاں واپس لوٹ آئیں۔ سبسکرائب